वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की मेज़बानी में ग्रैंड जिरगा वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जिरगे में वफाकी हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी भी जिरगे में शरीक हैं, जबकि मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले अराकीन KP असेंबली और दीगर शरीक सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर अमन के लिए जमा हुए हैं। ब्यूरो चीफ पेशावर आबिद हमीद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद, ये बताइएगा कब से ये जरगा जारी है और क्या कुछ डिस्कस हो चुका है अभी तक? जी देखें, ये अभी से कुछ देर पहले ये जरगा शुरू हुआ है, जिसकी सदारत जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कर रहे हैं। विफाक की जो नुमाइंदगी है वो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कर रहे हैं, जबकि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा भी यहाँ पर मौजूद हैं। इसी तरह NP से जो है एमल वली यहाँ पर आए हुए हैं और इसके अलावा जमात इस्लामी के जो है प्रोफेसर इब्राहिम समेत दीगर सियासी जमातों के रहनुमा सिकंदर शरपाव और पार्लिमानी लीडर समेत अरकान असम्बली वज़रा और इसी तरह जो है कबायली अमाज़ीन ख़ास तौर पर यहाँ पर मदऊ किए गए थे, जो वो भी यहाँ पर शरीक हैं। इसी तरह जो है वो ब्यूरोक्रेसी से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ जो अफसरान जो हैं IG खैबर पख्तूनख्वा समेत जो है दीगर कानून ऑफिस करने वाले इदारे के अफसरान जो है वो भी यहाँ पर शरीक हैं। इस इजलास में देखा जा रहा है, ये जरगे में देखा जा रहा है कि जो खैबर पख्तूनख्वा की इस वक्त जो मौजूदा अमन अमान की सूरत हाल है, पेशावर ख़ास तौर पर इसी तरह DI खान और दीगर अजलाम में जो है सूरत हाल बनी हुई है। कुछ कलअदम तंजीमें जो हैं जिस तरीके से मासूम लोगों को बरगुला रही हैं और जिस तरीके से जो है ये सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले हो रहे हैं और आवाम की जान और माल ज़ाया हो रही है, तो उस हवाले से ये जरगा बुलाया है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये ग्रैंड जरगा बुलाने का ऐलान बहुत पहले किया था, लेकिन वो नहीं बुलाया जा सका था और आज बिल आखिर जो है ये बुलाया गया है। और इसमें खुशाइन बात यह है कि तमाम सियासी जमातें, तकरीबन तमाम सियासी जमातें जो हैं वो इसमें शिरकत कर रही हैं। इसमें जो है शरीक जो शुरका जो हैं उनसे जो है वो अमन अमान की सूरत हाल पर पहले उन्हें ब्रीफिंग दी जाएगी, उन्हें मौजूदा सूरत हाल के बारे में बताया जाएगा, फिर उसके बाद जो कबायली अमायदी हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात और वो भी सुने जाएंगे। इसी तरह जो उसके बाद जो है कुछ तजावीज़ पेश की जाएंगी। इससे कबल भी कुछ तजावीज़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को पेश की गई थी। इस हवाले से एक ग्रैंड जरगा पहले हुआ था जो सिर्फ कबायली अमायदीन का था, सूबाई हुकूमत ने उसकी मेज़बानी की थी, उसमें उनकी तरफ से तजावीज़ ली गई थी। वो तजावीज़ भी आज यहाँ पर पेश की जाएंगी। इसके बाद देखा जाएगा, एक मुतफ़िक़ा लाएअमल बनाया जाएगा कि किस तरीके से जो है कबायलियों के और जो अमायदीन हैं इनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जा सके, किस तरीके से अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाया जा सके और किस तरीके से इन कलअदम तंजीमों के खिलाफ जो जंग है उसको आगे बढ़ाया जा सके। बहुत शुक्रिया आबिद हमीद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पहले मरहले में 5 IPPs के साथ मुआहदे ख़त्म कर रहे हैं। बिजली सारिफीन को सालाना 60 अरब और मुल्की ख़जाने को 411 अरब की बचत होगी। दीगर IPPs के साथ मुआहदों पर नज़रसानी करके टैरिफ कम करेंगे। वफाक और पंजाब ने अवाम को बिजली बिलों में रिलीफ दिया है, अवाम ने बड़ी कुर्बानी दी, अब मुश्किलात का अजाला करना होगा। मुल्की मईशत इस्तेहकाम की जानिब तेज़ी से गामज़न है, महंगाई में कमी हो गई है और अवाम से किए गए हर वादे पर कायम हूँ। माजी में संगदिल हुक्मरान आया, उसने कहा महंगाई से कोई सरोकार नहीं, अब अवाम को रिलीफ देने के लिए जो कुछ हो सकता है किया जा रहा है। वो वफाकी काबीना के इजलास में इजहार ख्याल कर रहे थे। पाकिस्तान के आम आदमी ने बेपनाह मुश्किलात का सामना किया है, चाहे वो महंगाई है और चाहे खुर्द-व-नोश की जो अशिया हैं उनकी कीमतें हैं। आम आदमी ने बहुत मुश्किलात का सामना किया। ये जो गर्मी का मौसम गुज़रा है, आवाम को कुछ रिलीफ देने के लिए वफाक ने 50 अरब रुपए की रकम से 200 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को एक रिलीफ दिया। सुबह पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने 2 माह के लिए 50 अरब से ज़ायद की रकम ख़र्च करके तो 400-500 यूनिट तक के सार्फिन को 2 माह की सहूलत दी, जिसका उनको यकीनन बहुत फ़ायदा पहुंचा। सिर्फ इतना कहूँगा कि माजी में कोई संगदिल हुक्मरान आया और उसने कहा कि महंगाई का से मेरा कोई सरोकार नहीं। हमारे माजी के जो मुआहदे हैं IPPs के हवाले से, पाकिस्तानी मैं
IPPs کی بات کر رہا ہوں، ان حوالوں سے جو اس وقت بہت بڑے چیلنجز ہیں، تو اس کے لیے موجودہ حکومت بھرپور کوششیں کرتی رہی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ٹیکس چوروں کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے محمد اورنگزیب نے کہا پاکستان میں ٹیکسز کا سارا بوجھ تنخواہ دار طبقے پر ہے۔ سیلز ٹیکس چوری کرنے کے لیے کمپنیز جھوٹ بولتی ہیں۔ مجموعی طور پر 129 ارب کا ٹیکس چوری ہو رہا ہے۔ صرف سیلز ٹیکس کی چوری 3400 ارب کے قریب ہے۔ سٹیل سمیت مختلف کمپنیز 29 ارب کا ٹیکس فراڈ کر رہی ہیں۔ بیٹریاں بنانے کے کاروبار میں 11 ارب کی ٹیکس چوری ہے۔ سیمنٹ کے لیے کوئلہ فراہمی کے بزنس میں 18 ارب کی ٹیکس چوری ہے۔ ٹیکسٹائل کا شعبہ 23 ارب کا ٹیکس چوری کر رہا ہے۔ سیلز ٹیکس جمع کر کے آگے نہ دینا اعتماد کو توڑتا ہے۔ کچھ بھی ہو جائے ٹیکس فراڈ کی روک تھام کریں گے۔ معیشت میں ٹیکسز کا حصہ 13.5% تک پہنچائیں گے۔ وہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صدر پاکستان مسلم لیگ نون نواز شریف سے ملاقات کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ نواز شریف نے بلاول بھٹو کا استقبال کیا ہے۔ ملک کی مجموعی صورتحال اور مسائل کے حوالے سے تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود ہے۔ یاسر، ملاقات کا حوال بتائیے گا۔ دیکھیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف سے ملاقات کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جو پنجاب ہاؤس پہنچے ہیں، اور جہاں پر محمد نواز شریف نے ان کی آمد پر استقبال کیا ہے، اور دونوں قائدین کے درمیان اس وقت جو ہے وہ ملاقات شروع ہو چکی ہے۔ اور ملاقات میں ملک کی جو مجموعی سیاسی صورتحال ہے اور جو معاشی صورتحال ہے اس کے اوپر تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے، اور جو درپیش اس وقت مسائل ہیں ان کے حل کے حوالے سے تبادلہ خیال جو ہے وہ بھی اس وقت کیا جا رہا ہے۔ ایک تو دونوں رہنماؤں کے درمیان یہ ملاقات ہے وہ انتہائی اہمیت کی حامل ہے کہ چونکہ آئینی ترامیم کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بھی آج دونوں رہنماؤں میں ڈسکشن جو ہے وہ ہوگی، اور عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے بھی جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو، ٹھیک ہے، بہت شکریہ یاسر ملک، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ اسلام آباد میں پاک سعودی عرب بزنس فورم کا انعقاد ہوا، جس میں سعودی عرب سے آئے ہوئے وفد اور پاکستانی حکام نے شرکت کی۔ سعودی وفد نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے عزم کا اظہار کیا۔ پاکستان کے وزراء نے سعودی وفد کو بہترین مواقع پر بریفنگ دی۔ سعودی عرب وفد کا دورہ پاکستان۔ اسلام آباد میں پاکستان سعودی عرب بزنس فورم کا انعقاد۔ سعودی سرمایہ کاروں کے وفد نے سعودی وزیر خالد بن عبدالعزیز الفالح کی سربراہی میں شرکت کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وفاقی وزراء محمد اورنگزیب، جام کمال، مصدق ملک اور دیگر رہنماؤں نے سعودی وفد کا خیر مقدم کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا پاک سعودی عرب اسٹریٹجک شراکت داری نئے دور میں داخل ہو گئی ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول موجود ہے۔ سعودی عرب نے مشکل معاشی حالات میں پاکستان کی بہت مدد کی ہے۔ معیشت پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ مہنگائی کم ہوئی ہے۔ فورن ریزرو میں اضافہ ہوا۔ پاکستان جلد دوبارہ دنیا کی 24ویں بڑی معیشت بن کر ابھرے گا۔ Economic indicators are moving in the right direction. Inflation has come down substantially. Our credit rating has shown improvement, and the current account deficit is narrowing. The focus is total economy, that we should go back to our goal of joining G20. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا تھا سعودی عرب سے پرائیویٹ سیکٹر پاکستان میں سرمایہ کاری کرے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ریکارڈک پر جلد پیش رفت ہوگی۔ Government has no business in being in business. The government has to provide policy framework and policy continuity. It's the private sector which has to lead this country, and therefore we welcome all the delegates from Saudi Arabia. سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز نے خطاب کرتے ہوئے کہا پاکستان کو ہم اپنا دوسرا گھر سمجھتے ہیں۔ دونوں ممالک کے تاجر برادری کے درمیان رابطے کاروبار کے لیے اہم ہیں۔ Pakistan not only one of the highest return investment destination, but one that is low risk, very much financeable, bankable and attractive for Saudi investors. وفاقی وزیر تجارت جام کمال کا کہنا تھا سعودی عرب پاکستان میں زراعت، کانکنی اور آئی ٹی کے شعبوں میں سرمایہ کاری کرے گا۔ پاکستانی تجارت کے فروغ میں سعودی فرمانروا کا ویژن 2030 اہم کردار ادا کرے گا۔ وفاقی وزیر مصدق ملک نے کہا سعودی عرب اور پاکستان کے سرمایہ کار شراکت داری سے معاشی انقلاب لا سکتے ہیں۔ SIFC کی بدولت لال فیتے کی ریڈ کارپٹ میں تبدیلی ممکن ہو سکی۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا کہنا تھا SIFC اور بورڈ آف انویسٹمنٹ سرمایہ کاروں کو محفوظ ماحول فراہم
फराहम करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। सरबरा SIFC वलीद मुर्शिद ने अपने खिताब में कहा, दोनों मुमालिक के दरमियान कारोबार को फरोग देंगे। एक्सिम बैंक के तामिर अल-शतरी ने कहा, सऊदी अरब पाकिस्तान के दरमियान मजहब और इक़दार पर मबनी मुश्तरका ताल्लुकात कायम हैं।